खुश फहमी में कोई हमाकत न कर बैठिएगा, जरी मदम आवाज़ में बोली। इन दिनों कश्मीरी माशरा माजी के सोवियत माशरे के करब में मुब्तला है। वहाँ लोग अपने साय को देखकर बिदक जाया करते थे और यहाँ बाप बेटी से बात करते वक्त मोहतात रहता है। खुफिया एजेंसियाँ तय दर तय मसरूफ़ अमल हैं। एक एजेंसी ऐसी है जो ब्रेन वाशिंग और हाउस क्लीनिंग पर काम करती है। एजेंसी ने माहिर नफ्सियात और नौजवान नस्ल की खिदमात मुस्तैयार कर ली हैं। ये लोग मुसलमानों से ताल्लुकात बढ़ाते हैं और दलाइल से प्यार से ब्रेन वाशिंग का अमल मुकम्मल करते हैं। लड़कियां मुसलमान नौजवानों को शिकार करती हैं, जैसे भी ज़रूरत हो हत्ता के मारूफ बूढ़ों से शादी तक कर लेती हैं। दूसरा शोबा काबिल ज़िक्र सियासतदानों, ताजरों और आला हुक्काम के मुलाजमीन को ख़रीदता है और जो ऑफ़र कबूल नहीं करते इनको गायब कर दिया जाता है और इस खाली असामी के लिए तजुर्बाकार जासूस मुलाजिम रखवाया जाता है। इस तरह अब हर बड़े घर का राज नहीं रह सकता। हो सकता है कि कैप्टन वरियाम के अंदर की बातें सुनने और मालूम करने के लिए नरस के रूप में कोई आजमोदा कार लड़की हो। उसने कहा, मैं हैरत का इजहार नहीं करूँगा। मैंने होंठ सुकोड़ते हुए कहा, जो भी मुल्क हालत जंग में होता है वो हर हरबा आजमाता है। रहा मामला नरस का तो मुझे यकीन है वो सिर्फ नरस ही नहीं, क्योंकि वो मेरे लिए बतौर ख़ास नहीं लाई गई, बल्कि जब मैं यहाँ आया तो वो मौजूद थी। मैंने कहा, फिर मान लो कि वो तुम पर मेहरबान है। जरी ज़ोर देकर बोली, और तुमने इसके अंदर नरम गोशा बनाया है। हाँ, किसी हद तक। मैंने सर को असबाती जुम्बश देते हुए वजाहत की, बट ओनली फॉर फ्यूचर। सफाई की कतन ज़रूरत नहीं ऑफिसर। जरी ने खालिस्तान कारोबारी लहजे में कहा, हम सिर्फ मकसदी दोस्त हैं, या एक ज़रूरत, एक सफ़र और एक अनदेखी ताकत ने हमें यकजा किया है, और ये कुर्बतें बिल्कुल आर्जी होती हैं, जिस तरह मौसमी परिंदे मौसमों के ताबे होते हैं। बाहर कैफ जब तक साथ हैं, साथियों जैसा साथ होना चाहिए। उसने कहा, यकीन आ गया तुमने स्टूडेंट्स को अपने लच्छेदार तकरीरों से मदा बनाया होगा। मैंने कहा, क्यों, मुकर्ररा के अलावा मैं और कुछ नहीं हूँ। उसने कहा, और कुछ। मैंने जानबूझकर गहरी सांस में आवाज़ को डुबकी दी। हाँ, बहुत कुछ हो, बल्कि कुछ ज़्यादा ही हो। मैंने कहा, इतने जज्बाती और मदहोश कर देने वाले अल्फाज की मैं तौहीन नहीं करना चाहती सर। उसने कहा। जरी एकदम संजीदा हो गई थी। तारीफ़ का बहुत बहुत शुक्रिया। अब कुछ संजीदगी इख्तियार करें तो अर्ज़ करूं, वो लड़की जो मिस्टर सईद और बेगम के साथ थी, वो रिटायर्ड डीआईजी और मौजूदा डायरेक्टर जनरल सिविल इंटेलिजेंस हसन अली की बेटी है। बावसूख ज़राए ने बताया है कि बूढ़ा डीआईजी कुछ इतना मोहतात या मफाद परस्त है कि इसने अपनी प्राइवेट सेक्रेटरी अपनी बेटी को बनाया है। ये भी सुना है कि बूढ़ा सिर्फ साइनिंग मशीन है, असल कुव्वत मारिया के हाथों में है, बल्कि यहाँ तक पेश गोई की जाती है कि मुस्तकबिल करीब में बाप की जिम्मेदारी मारिया संभाल लेगी। ऐवान हुकूमत की तमाम दरवाजे इस पर खुलते रहते हैं। मारिया इन दिनों गवर्नर की सीक्रेट फाइल समझी जाती है। उसने कहा, तुम इतनी सारी इंफॉर्मेशंस कैसे कलेक्ट करती हो अच्छी लड़की। मैंने कहा, शिकारियों की गोली से महफूज रहने के लिए कुदरत शिकार के अंदर कुछ इजाफी खूबियां डाल देती है। जरी ने जवाब दिया, अब तो न जाने क्यों कुछ सुकून है, वरना मेरे ताकुब में बैक वक्त तीन शिकारी पार्टियां लगी रहती थी। अब जो कुछ इंस्पेक्टर चाहता है, दो बातें होंगी, ये सकूत तूफान का पेश खैमा होगा या मैं शिकारियों के अंदर दाखिल हो जाऊंगी। उसने कहा, मेरे नज़दीक तो दोनों सूरतें टाइम बम जैसी हैं। मैंने कहा, आप तस्लीम कर चुके हैं कि हम हालत जंग में हैं, इस बम से क्या खौफ। उसने कहा, हाँ, बमों से तो खेलना ही पड़ेगा। मैंने गहरी सांस ली। एक बात जो आपने सोची है ये है कि मैं अपने वालिदैन के हाथों से इस सीक्रेट फाइल का फ्लिपर बन जाऊं। मेरा ख्याल है दोनों ख़ानदान बहुत करीब हैं। हाँ, होना ही चाहिए, वो तंजिया लहजे में बोली। बाज बाज, कबूतर ब कबूतर। उसने कहा। वार्ड बॉय ने दस्तक दी और इजाज़त लेकर अंदर आ गया। इसने ट्रे रखी और दबे पाँव वापस निकल गया। महरजल ने 2 प्यालियां चाय तैयार की और रुमाल से प्याली के उफ़क़ी किनारे साफ़ करके प्याली मेरी तरफ बढ़ाई। मैंने थैंक्स कहकर प्याली थाम ली। इसने सिप लिया और मुंह बिगाड़ने लगी थी। पहाड़ी बकरियों का दूध है। मैं भी प्याली मुंह के करीब लाया ही था कि महरजल की इतला अजीब सी बू बनकर नाक से टकराई और मैंने भी प्याली वापस कर दी। क्या शहर में दूध नायाब हो गया? मैंने पूछा। हाँ, महरजल बोली। आर्मी के नौजवानों ने एक ग्वालन पर तशद्दुद किया था। एहतजाजन ग्वालों ने शहर को दूध सप्लाई करना बंद कर दिया है। सुना है वो मगरिब की जानिब हिजरत कर रहे हैं। मगरिब? मैंने इस्तफहामिया अंदाज में पूछा। हाँ, पाकिस्तान की तरफ, उसने कहा। टेलीफोन का बजर गुनगुनाने लगा तो मैंने रिसीवर उठा लिया। दूसरी तरफ से कोई खातून बोल रही थी। इसने ड्यूटी नर्स के लिए पैगाम दिया था कि अपनी मरीज़ को लेकर डॉक्टर सुरेश को रिपोर्ट करे। 10-15 मिनट बाद नर्स आई और महरजल से माजरत करने लगी। महरजल ने परस से विजिटिंग कार्ड निकाल कर थवाई पर रख दिया। मैंने जो ही पाँव नीचे किए, इसने झुक कर स्लीपर मेरे पाँव को दे दिए थे। मैं खामोश रहा था।
नरस की वजह से कुछ बोल न सका था। वो डॉक्टर सुरेश के ऑफिस तक साथ साथ चलती और नरस को सुना सुना कर मुझे खाने पीने की हिदायत देती रही थी। फिर इसने रिवायती अंदाज में हाथ जोड़े, लेकिन ज़ुबान से इस्लामी रिवायत ही अदा की थी। सुरेश स्याह रूम मेजर डॉक्टर था, इसलिए मैंने एडिया बजाकर इसे ताज़ीम दी थी। इसके सामने वाली कुर्सी पर खाकी लेडीज़ यूनिफॉर्म में जो लड़की बैठी कुछ लिख रही थी, गुलाब की कली जैसी थी। पली पली सडोल गुलाब रंग लड़की ने सुरेश की ज़ुबान से कैप्टन वरियाम सईद सुनकर गर्दन थोड़ी सी घुमाई और फिर इसके गोल चेहरे पर जलजले के आसार नमूदार हुए। हैरत का झटका तो मुझे भी लगा था। जब इसका पूरा चेहरा सामने आया था तो हम दोनों ने एक दूसरे को पहचान लिया था। वो डॉक्टर शीला कंवर सिंह थी, नर्सरी से इंटर तक हम सफ़र और हम क्लास दिलीप कंवर सिंह की बहन। इसके गहरी गुलाबी होंठ फड़फड़ाने लगे तो मेरे सीने में दिल भी ज़ख्मी परिंदा बन गया। वो मुझे पहचान गई थी। शहबाज तुम? हैरत के पानी में इसकी आवाज़ डुबकियां खाने लगी थी। ओ नो, ये तुम हो? लेकिन कब तुमने आर्मी? सॉरी कैप्टन, मैंने चेहरे पर माजरतों के सारे रंग बिखेर कर कहा। मैंने आपको पहचाना नहीं, शायद आपको गलत फहमी हुई है। मैंने कहा, ये कैप्टन वरियाम है, मेजर सुरेश ने बताया। आप इनकी हिस्ट्री शीट पढ़ चुकी हैं? माय गॉड, वो पेशानी रगड़ने लगी। तशरीफ़ रखिए कैप्टन, मेरा एक क्लासमेट था बिल्कुल आप जैसा, उसने कहा। एकेडमी में भी मैं कुर्सी पर बैठकर बोला। एक रूम सर्विस बॉय बहुत अरसा मुझ पर मेहरबान रहा था। ईद पर जब मैं घर के लिए तैयार हुआ तो इस लड़के ने मुझे एक डब्बा दिया। वो अपनी बहन के लिए चूड़ियाँ भेजना चाहता था। इसने मुझे अपने मोहल्ले का समझा था। मैं शायद डब्बा न लेता, मगर मैं इसके मोहल्ले में जाकर अपने हमशक्ल नौजवान से मिलना चाहता था। लेकिन अजीब इत्तेफाक हुआ कि ट्रेन में मेरा जॉलनी बैग चोरी हो गया और मैं वहाँ ना जा सका। मैंने कहा, ये दुनिया है और इसका खालिक ऑल माइटी गॉड है, सुरेश बोला, जो करोड़ों इंसानों की सूरतें अलग अलग बनाने पर कादिर है। इसके लिए किसी का हमशक्ल बनाना क्या मुश्किल है। हाँ कैप्टन, मेरी राय में आप फिट फॉर ड्यूटी हैं। मैं नहीं समझता क्यों आपको रोका जाए। क्या आप भी खुद को फिट समझते हैं? उसने कहा। मेरा ख्याल है सर, मैंने जवाब दिया। आई एम नॉट ए नॉर्मल मैन। डोंट वरी, इट विल बी ऑल राइट। इसने मेरे हाथ पर थपकी दी। कुछ टाइम लगेगा, मगर इसके लिए आपको सोशल और आर्मी लाइफ में भरपूर हिस्सा लेना पड़ेगा। याददाश्त की मुकम्मल बहाली के लिए माजी की तरफ जाना पड़ता है। आपका ताल्लुक किस शहर से है कैप्टन? लेडी डॉक्टर शीला ने रसान से पूछा। वैसे तो सारा हिंदुस्तान मेरा घर है, मैंने उंगलियां चटखाते हुए जवाब दिया। मेरा ख़ानदान नस्लन कश्मीरी है, लेकिन हम बहुत पहले दिल्ली में सेटल हो गए थे। मैंने कहा, ये मारूफ कश्मीरी लीडर और मुमताज़ सनतकार बख्शी सईद अहमद के फर्जंद हैं। बख्शी साहब गर्मियाँ यहाँ और सर्दियाँ दिल्ली में बसर करते हैं, उसने कहा। OIC, शीला ने गौर से मेरी जानिब देखा। मुझे खुशगवार हैरत हुई है कि हमारी नौजवान नस्ल हार्ड लाइफ पसंद करने लगी है। मुझे आर्मी बचपन से बेहद पसंद है। मैंने कहा, आर्मी ही एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहां रंग नस्ल की ऊंच नीच नहीं होती। हर शख्स अपने रैंक और काम से इज्जत हासिल करता है। डॉक्टर, सुरेश ने चंद कागजात समेटकर फाइल शीला की जानिब करते हुए कहा, आप कैप्टन का फाइनल चेकअप कर लें, इनको साथ ले जाएं, उसने कहा। लेडी डॉक्टर ने मेरी जानिब देखा तो मैं खड़ा हो गया। मैंने मेजर को अलविदाई ताज़ीम दी और लेडी डॉक्टर के साथ चल पड़ा। लेबॉर्ट्री में तकरीबन 1 घंटा लेडी डॉक्टर शीला 3 माहिरीन के साथ मसरूफ़ रही थी। मैं खुद को रोबोट समझने लगा था, जिसका बटन लेडी डॉक्टर की उंगली के नीचे था। इसके इशारों पर मैं और माहिरीन हरकत करते थे। फरागत हुई तो वो मुझे अपने ऑफिस में ले गई और बरकी केतली में कॉफ़ी बनाकर इसने मुझे दी और दूसरी प्याली लेकर सोफे पर जा बैठी थी। अजीब ख्वाहिश परेशान कर रही है मुझे, वो कॉफ़ी बनाते हुए बोली। मेरे अंदर की ख्वाहिश ज़ुबान से फिसलती जब होंठों तक आती है तो मैं बमुश्किल गेट बंद कर देती हूँ। ये फ्री टाइम और ऑफ द रिकॉर्ड मीटिंग है, कोई हर्ज नहीं कि मैं ख्वाहिश को बाहर आने दूँ। इसने सिप लेकर होंठ दांतों तले दबा लिया और दीवार को घूरने लगी। ख्वाहिश इसके अंदर थी, लेकिन मैंने चेहरे और इसकी आंखों से पढ़ ली थी। फिर भी मैं चुप रहा था। मेरी खामोशी और इसका सकता तवील हो गया तो मैंने पिर्च और प्याली से सकूत की चादर फाड़ दी थी। वो मेरा एक अच्छा और बेहद मुखलिस दोस्त था। वो खोए खोए से अंदाज में बोलने लगी। इन दिनों मैं मजहबी जुनून में मुब्तला थी, इसकी कदर न कर सकी। मैंने हमेशा इसके खुलूस का मजाक उड़ाया था। अच्छा हुआ तुम शहबाज नहीं हो, शीला ने कहा, जबकि मुझे अफसोस हो रहा है कि मैं शहबाज होता। वैसे नीम प्लेट की ही कमी है ना। अगर मैं जिस्मानी लिहाज से शहबाज हूँ तो नाम का क्या काम है, नाम तो बदल भी सकता है। नहीं कैप्टन, वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। असल शय शरीर नहीं आत्मा होती है। कई मकान रंग और डिज़ाइन के हवाले से एक जैसे होते हैं, मगर इनके अंदर रहने वाले एक जैसे नहीं हो सकते। बाहर तो और हम अच्छे दोस्त भी बन सकते हैं, उसने कहा। मेरे लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ होगा डॉक्टर, मैंने जज्बाती आवाज़ में कहा। मैं कोशिश करूँगा डॉक्टर, मेरे मकान में शहबाज।
ٹیلی فون کی گھنٹی نے مجھے بات پوری نہ کرنے دی تھی۔ اس نے ہیلو کہہ کر کچھ سنا اور پھر کافی کا آخری گھونٹ حلق میں انڈیل کر بولی، مجھے وارڈ میں جانا ہے، ہم پھر ملیں گے۔ وہ مجھے چھوڑ کر آفس سے نکل گئی تھی۔ میں گھومتا رہا، لان میں نرم گھاس پر کچھ دیر لیٹا بھی رہا تھا۔ اگر نرس مداخلت نہ کرتی تو کھلے آسمان تلے کچھ اور وقت گزر جاتا۔ کھلے میں نکل کر بڑی فرحت محسوس ہوئی تھی۔ لان میں اور کمرے میں ماضی کی سنجیدہ سی اور ذہین لڑکی شیلا کنور میرے ذہن پر سوار رہی تھی۔ اس کا خیال کیا تھا، لیکن میں اپنے بارے میں سب کچھ جانتا تھا۔ مجھے شیلا سے محبت نہ تھی، صرف عقیدت تھی۔ وجہ عقیدت کی تہ میں کئی باتیں تھیں۔ پہلی بات تو یہ کہ شیلا کا تعلیمی اور کریکٹر ریکارڈ ہمیشہ مثالی رہا تھا۔ میری توجہ اور عقیدت اس نے ایک شام محفل میلاد میں نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدسہ کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کر کے حاصل کر لی تھی۔ میری عقیدتوں کو اس نے عام رنگ دے کر کئی بار مجھے جھڑکا بھی تھا۔ میں نے فیصلہ کیا تھا کہ ڈاکٹر شیلا کو پھر میں وہی عقیدت و احترام دوں گا جس کی وہ مستحق تھی۔ رات 9 بجے میرا ہم رینک لڑکا بازو پر ڈیوٹی آفیسر کی پٹی باندھے میرے کمرے میں آیا اور رٹے رٹائے چند جملے بول کر واپس چلا گیا تھا، کیونکہ گزشتہ رات بھی جو ڈیوٹی آفیسر آیا تھا اس نے بھی انہی الفاظ میں بیمار پرسی کی تھی۔ چونکہ مجھے فٹ قرار دے دیا گیا تھا، اس لیے ڈیوٹی نرس بھی ہٹا لی گئی تھی۔ ڈیوٹی آفیسر کے پیچھے میں بھی کمرے سے نکل گیا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ اگر کوئی روک ٹوک نہ ہوئی تو گیٹ سے نکل کر سڑکوں پر چہل قدمی کروں گا۔ لیٹے لیٹے جسم دکھنے لگا تھا۔ رہدریاں سکوت میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ میں ایمرجنسی وارڈ والے گیٹ کی طرف سے باہر نکل ہی رہا تھا کہ میری نگاہ باہر کھڑی ملٹری جیپ پر جا پڑی۔ فٹ پاتھ پر عطیہ نامی نرس جا رہی تھی جس نے میری بڑی خدمت کی تھی۔ اگر وہ جیپ سے آگے نکل جاتی تو وہ آج بھی میرے اندر خوشبو جیسی ہوتی۔ میری نگاہوں اور دل میں اس کے لیے بے حد احترام تھا۔ وہ چلتے چلتے فٹ پاتھ سے اتری اور جیپ کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ جیپ کا انجن خراب تھا یا ڈرائیور نے کسی مجبوری کی وجہ سے انجن دیر سے سٹارٹ کیا تھا۔ اتنی دیر میں میں جیپ کے برابر فٹ پاتھ پر پہنچ گیا۔ باخدا میں نے محض اس لڑکی کا شکریہ ادا کرنے کے لیے جیپ پر توجہ دی تھی۔ میرا مقصد ہرگز یہ نہ تھا کہ دیکھوں وہ کس کے ساتھ جا رہی ہے۔ ڈرائیونگ سیٹ پر وہی ڈیوٹی آفیسر تھا۔ مجھے دیکھ کر دونوں نے چہرے چھپانے کی ناکام کوشش کی اور میں آگے نکل گیا۔ مجھے دکھ ہوا تھا، بے حد دکھ۔ ایک لڑکی میرے اندر مر گئی تھی۔ اس رات مجھے پرسکون نیند نہ آئی۔ حالانکہ عطیہ سے میرا کوئی رشتہ نہ تھا، پھر بھی کوئی کانٹا ایڑی میں ٹوٹ گیا تھا۔ شاید دکھ اس بات کا تھا کہ میں اس لڑکی کی باتوں سے دھوکہ کھا گیا تھا۔ کولو فیل کے تضاد نے مجھے دھچکا لگایا تھا۔ ٹھیک 8 بجے مجھے صبح اطلاع دی گئی کہ باہر جیپ آئی ہے۔ ڈاکٹر سریش نے مجھے ڈسچارج سرٹیفکیٹ دیا اور 2 ہفتے کی چھٹی کی سفارش لکھی تھی اس نے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا اسے، اس کے آفس میں بھی جا کر دیکھا، مگر وہ آپریشن تھیٹر میں مصروف تھی۔ میں نے اس کی ٹیبل ڈائری پر انگریزی میں لکھا، اس امید کے ساتھ جا رہا ہوں کہ ہماری ملاقات جلد ہوگی۔ ماؤنٹ کے کوارٹر ماسٹر نے مجھے نئی یونیفارم دی اور ایک ہندو میس بوائے نے تیاری میں مدد کی۔ کلف سے اکڑی یونیفارم اور سیاہ چمچماتے لانگ شوز پہن کر خود کو میں نے قد عدم آئینے میں دیکھا۔ وردی میرے جسم پر بے حد سج رہی تھی اور میں خود کو سچ مچ کا کیپٹن وریام سمجھنے لگا تھا۔ نئی یونیفارم مبارک ہو سر جی، ان پڑھ بوائے نے پیشہ ورانہ خوش آمدی لہجے میں کہا، لیکن میری جیب میں پرس تھا، نہ اس کے پیشے اور مبارکبادی کے جواب میں دینے کے لیے پیسے، اس لیے مجھے صرف تھینک یو بوائے کہنا پڑا تھا۔ کمپنی حوالدار میجر سرجیت سنگھ برآمدے میں منتظر تھا۔ میں شاہانہ چال سے جو ہی باہر نکلا، اس نے دایاں پاؤں اٹھا کر فرش پر مارا اور سیلوٹ کیا۔ آپا کو سی او صاحب کا حکم ہے سر، آپ کو ان تک لے جاؤں۔ میں نے گردن کو اسبات میں ہلایا تو وہ میرے بائیں پہلو میں قدم سے قدم ملا کر چلنے لگا۔ مجھے نہیں معلوم آرمی کا کوئی قانون رہا ہوگا، حوالدار میجر دروازے پر ہی رک گیا تھا۔ وہ مجھے بہت کچھ سکھلا کر بھیجا گیا تھا، پھر بھی نروس تھا۔ 21-22 دن کی ٹریننگ برسوں کی پیشہ ورانہ اکیڈمی کی ٹریننگ کے مقاصد کہاں حاصل کر سکتی تھی؟ کرنل جمشید خان افندی بڑی میز کے پیچھے عام سی کرسی پر براجمان فائلوں کا پلندہ باندھ رہا تھا۔ میں نے کھٹاک سے سیلوٹ کیا۔ ایک غلطی ہو گئی تھی، میں نے سیلوٹ دے کر خود کو اٹ ایز پوزیشن میں کر لیا تھا۔ کرنل نے نوٹس لیا مگر نظر انداز کر گیا تھا۔ مجھے امید ہے نوجوان، کرنل نے کوہنیوں پر جھک کر شستہ انگریزی میں کہا، تم خود کو بہتر محسوس کر رہے ہوگے۔ یس سر، میں نے قدرے مؤدب لہجے میں جواب دیا، لیکن جسمانی طور پر۔ ہاں، کرنل نے خود کو پیچھے گرا لیا۔ میری بات ڈاکٹر سے ہوئی ہے، ان کا مشورہ ہے کہ تمہیں کچھ وقت لگے گا۔ ہم چاہتے ہیں تم جب آن پریڈ ہو تو ذہنی طور پر بھی فٹ ہو۔ کرنل کی انگریزی بڑی صاف اور ادبی قسم کی تھی۔ آرمی آفیسرز کے بارے میں میری رائے اسی دانشور کرنل نے تبدیل کی تھی۔ کرنل کی باتوں نے مجھے ایک نئی سوچ دی تھی۔ مہر زر جو میرے لیے بالکل اجنبی تھی،
جو از خود مجتکائی تھی، جس نے کرم شاہ کا حوالہ دیا تھا، جو جانتی تھی کہ کیپٹن وریام کے روپ میں شہباز ہے، جسے پولیس اور فوج دونوں نہ صرف اہمیت دے رہے تھے بلکہ دونوں محکمے چاہتے تھے کہ اس کا تعلق مجھ سے برقرار رہے۔ کیوں؟ یہ سوال ایسا تھا جس کا جواب میری ذات، میری ذمہ داریوں اور مستقبل کے لیے بے حد ضروری تھا۔ آخر کیوں حکومتی ایجنسیاں اسے میرے قریب رکھنا چاہتی تھیں؟ ہم نے بخشی صاحب کو اطلاع دے دی ہے۔ کرنل نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھاتے ہوئے بتایا، وہ گاڑی اور سادہ لباس بھیج رہے ہیں، میری نیک تمناؤں کے ساتھ تمہیں 2 ہفتے کی چھٹی پر جانا ہے۔ اس نے نمبر ڈائل کیا۔ ہیلو پرکاش، یونٹ فنڈ سے کیپٹن وریام سعید کو 2000 روپے ایڈوانس پے کر دینا، کیپٹن میس میں جا رہا ہے، جلدی اوکے۔ اس نے ریسیور رکھ کر ٹرے سے ایک فائل اٹھا کر سامنے رکھا۔ تھینک یو بوائے، تم جا سکتے ہو۔ میں سلوٹ کیا اور ایڑیوں پر گھوم کر آفس سے نکل گیا تھا۔ آفس اردلی نے فوجی تعظیم دی اور مجھے پھر حوالدار میجر نے آفیسر میس کے ایک کمرے میں پہنچا دیا تھا۔ کمرہ بالکل خالی تھا۔ ایک بیڈ پر بے داغ چادر بچھی ہوئی تھی اور کھلے وارڈروب میں کچھ سوٹ اور ایک بادامی شیروانی لٹکی ہوئی تھی۔ پھر میری نظر طاقچے پر رکھے قرآن پاک پر جا پڑی۔ وہ کسی مسلمان آفیسر کا کمرہ تھا۔ میرے لیے براؤن سوٹ لایا گیا تھا، استعمال شدہ تھا، یقیناً میرے ہمزاد وریام سعید کا رہا ہوگا۔ سوٹ دیکھ کر پہلی بار مجھے دکھ ہوا۔ وہ نوجوان شخص اگر میری ذات کے خد و خال نہ رکھنے والا ہوتا تو اسے محض ہندو آفیسر ہونے کی سزا نہ دی جاتی۔ بہترین تراش کا سوٹ تھا۔ میں چونکہ وریام ثانی تھا اس لیے بالکل فٹ آیا تھا۔ یونیفارم روم سروس بوائے نے ہینگر میں پروئی اور دوسرے وارڈروب میں لٹکا دی۔ اتنے میں ایک صوبے دار میرے لیے 2000 روپے لے آیا۔ میں نے 10 روپے سروس بوائے کو دیے اور صوبے دار کے ساتھ میس کے پارکنگ شیڈ میں کھڑی سیاہ مرسیڈیز میں جا بیٹھا۔ باوردی ڈرائیور غالباً بخشی سعید نے نیا رکھا تھا۔ اس نے صرف سلام کیا تھا۔ اگر وہ پرانا ہوتا تو اپنے صاحبزادے وریام سے ضرور کوئی بات کرتا۔ وہ سارے راستے اور پھیلے ہوئے روح پرور نظارے جانے پہچانے تھے۔ میرا بچپن اور بہت سے ماضی بعید و قریب کی یادیں پوری وادی میں بکھری ہوئی تھی، لیکن اس شہر میں میرا اپنا گھر نہ تھا۔ ڈل جھیل سے پار ایک باغ تھا، وہاں میری خالہ تھی جو شادی کے چوتھے ماہ بیوہ ہو گئی تھی۔ ان کے بچے جڑواں بہن بھائی راشدہ اور راشد میرے ہم مکتب و ہم عمر تھے، لیکن میں ان کے گھر کے سامنے سے گزر گیا تھا کیونکہ میں ان کا شابی نہیں تھا۔ میں تو بخشی خاندان کا بیٹا کیپٹن وریام تھا۔ اگر اتفاق خالہ، راشد اور راشدہ مجھے پہچان بھی لیتے تو میں اسی طرح معذرت کر لیتا جیسے میں نے اپنی کلاس فیلو ڈاکٹر شیلا سے معذرت کی تھی۔ شہر سے تقریباً 7-8 میل مغربی جانب ایک سرسبز اور درختوں سے ڈھکی ٹیکری پر وہ وسیع اور ریز خوشنما کاٹیج تھا۔ کار جب پورٹیکو میں رکی تو ایک بوڑھے نے لپک کر دروازہ کھولا اور میرے دونوں ہاتھوں کو چومنے لگا۔ انٹری ڈور کھلا اور بے شمار مرد و زن اور بچے پھٹ جانے والی بوری کے دانوں کی طرح گرنے لگے۔ مجھے گھیر لیا گیا تھا اور تازہ پھولوں کے اتنے ہار ڈالے گئے تھے کہ میں بوجھ محسوس کرنے لگا تھا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔